बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज मेरी नज़रों के सामने एविएशन की एक ऐसी खबर गुजरी जिसको देख के यकीन जानिए मेरे तो होश उड़ गए। 6000 के करीब फ्लाइट्स हैं जिनको अचानक से कैंसिल किया गया। 6000 के करीब तैयारे हैं जिनको अचानक से ग्राउंड कर दिया गया। ये तैयारे पूरी दुनिया के अंदर इस्तेमाल होते हैं। पूरी दुनिया की जो बड़ी एयरलाइंस है वो इन तैयारों को इस्तेमाल करती हैं, लोगों को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करती हैं। और बड़ी कंफर्टेबल किस्म के ये जहाज़ होते हैं, बड़े कामयाब किस्म के जहाज़ है। लेकिन अचानक 6000 के करीब तैयारे हैं जिनको ग्राउंड किया गया इस खदशे के पेश नज़र, इस खदशे के पेश नज़र कि ये आपस में टकरा सकते हैं, इस खदशे के पेश नज़र कि जनाब इनमें कोई हादसा पेश आ सकता है। इस वजह से इनको ग्राउंड कर दिया गया और अचानक जितनी भी फ़्लाइट्स थी जो इन तैयारे के ज़रिए इस्तेमाल होनी थी, उन तमाम फ़्लाइट्स को कैंसिल कर दिया गया। लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन ये हुआ क्यों? अब आप जो खबर सुनेंगे ना, आपने एविएशन की दुनिया में ऐसी खबर अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं सुनी होगी। और इस खबर की जो वजूहात मैं आपको बयान करूँगा ना, जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, आपको यकीन जानिए हैरत होगी कि इंसान ने इतनी तरक्की कर ली है यार, हर जगह हर चीज़ पर उसको अबूर हासिल कर लिया है। पानी पर तैरना शुरू हो गया है, शिप के ज़रिए जहाज़ों पर उसने कंट्रोल हासिल कर लिया। पूरी दुनिया के अंदर ना उसने टेक्नोलॉजी में बड़ी महारत हासिल कर ली है, बहुत आगे चला गया। लेकिन एक कुदरती अमल इंसान को शायद 100 साल पीछे ले जाता है। अब आप सुनिए हुआ क्या, ये क्यों कहा गया। ये खदशे के पेश नज़र ये 6000 जो तैयार है ना, इनको ग्राउंड किया गया था। लेकिन क्यों, ज़रा सुनिए। 30 अक्टूबर की बात है, आज से तकरीबन 1 महीना पहले इसी तैयारे की एक फ़्लाइट, ठीक है, ये तैयारा जो है ना, ये पैसेंजर्स को लेके मैक्सिको से न्यू जर्सी जा रहा था। पैसेंजर्स मौजूद थे, क्रू मेंबर्स मौजूद था, पायलट्स मौजूद थे, ठीक है। अच्छा, जब तैयारा परवाज़ भरता है ना, जो भी एविएशन की दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं लोग या जिनको इन खबरों से नो हाव है, उनको पता है कि जनाब ये ऑटो पायलट पर उड़ता है और ऑलरेडी सारी चीज़ें डिसाइडेड होती हैं कि कितने एल्टीट्यूड पर ये उड़ेगा, कितनी ऊंचाई पर परवाज़ करेगा, 36,000 फीट पर, 37,000 फीट पर, 35,000 फीट पर बुलंदी पर जाएगा, किस स्पीड से जाएगा और कब ये जाके लैंड करेगा अपने मंजिल मकसूद पर। ये तमाम चीज़ें ऑलरेडी डिसाइड होती हैं। पायलट्स कंट्रोल करते हैं, लेकिन ऑटो पायलट पर ज़्यादातर जहाज़ चल रहे होते हैं। अब हुआ ये कि इस फ्लाइट के अंदर जो मैक्सिको से न्यू जर्सी की तरफ जा रही थी, अचानक क्या हुआ? अचानक ऐसा होता है कि जहाज़ टुवर्ड्स ज़मीन, नोज़ की तरफ से, जैसे होता है ना नोज़ टुवर्ड्स ग्राउंड, ये तेज़ी से नीचे की तरफ आने लगा। और ये बड़ा ख़तरनाक किस्म का मामला होता है। अक्सर आपने मूवीज़ में देखा होगा, हॉलीवुड मूवीज़ में या सीज़न्स में आपने देखा होगा कि जहाज़ इस तरह से नीचे आने लगा। पायलट्स हैरान, परेशान कि भाई कोई कमांड ऐसी तो दी नहीं है, तो फिर क्यों ऐसा हो गया? बहुत परेशानी, अंदर शायद लोग के ज़ख्मी होने की भी इत्तला मिली कि अचानक से ये जहाज़ ज़मीन की तरफ इतनी तेज़ी से कैसे आने लगा। लेकिन खैर पायलट्स ने जहाज़ पर कंट्रोल हासिल किया, उसको कंट्रोल किया, वापस अपने कंट्रोल में लेकर आए। लेकिन उनको लगा कि कुछ तकनीकी ख़राबी है, इसलिए उन्होंने करीबी जो भी एयरपोर्ट था वहाँ पर एक इमरजेंसी लैंडिंग की, मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाला, उनको दूसरे तैयारे में मुंतकिल किया और उनको उनकी मंजिल मकसूद तक पहुँचाया। ये वाक़या तो मुकम्मल हो गया। लेकिन जब इस सारे मामले की तहकीकात की गई, पता लगाने की कोशिश की गई ना, अचानक ऐसा क्या हुआ? पायलट्स ने तो कमांड नहीं दी, और अगर कमांड दी जाती है तो वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड होती हैं। जब तहकीकात हुई तो पता चला कि सूरज की एक किरण, जिसे आप रेस कहते हैं ना, जो सूरज की जो सन रेज होती हैं या सूरज की किरण, उसने इस तैयारे के डेटा सिस्टम में छेड़खानी कर दी। सूरज की एक किरण से, मैं किसी और चीज़ की बात नहीं कर रहा कि अचानक कोई ऐसा हमला हो गया, ये हो गया फलाना, नहीं। सूरज की एक किरण जब इस तैयारे के डाटा सेंटर से ना, हुआ होगा कुछ मामला, क्योंकि फ़्लाइट्स ना, कहते हैं कि आपके पास अगर तैयारे में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, फ्यूल ख़त्म हो जाता है, तो पायलट उसको किसी भी करीबी एयरपोर्ट पर उतार लेगा। यानी इतनी ज़्यादा इमरजेंसी नहीं आती। आती है, मुश्किलात होती हैं, फ्यूल के साथ ही तैयारा चलता है ना, फ्यूल नहीं हो तो तैयारा नहीं चल पाएगा। लेकिन फ्यूल भी अगर ख़त्म होने लगता है तो ये सिग्नल कौन देता है? ये डाटा देता है। ये तमाम चीज़ें डाटा के हिसाब से चल रही होती हैं। कौन सा तैयारा किस एल्टीट्यूड पर परवास करेगा, 36,000 फीट की बुलंदी पर, 38,000 फीट की बुलंदी पर, 35,000 फीट की बुलंदी पर, किस तरह से ये तैयारा के क्योंकि एक साथ कई फ्लाइट्स उड़ रही होती हैं। ऐसा होता है कि एक रूट पे 2 तैयारे होते हैं, लेकिन उनकी हाइट में फ़र्क होता है, 2-3 हज़ार फीट की उनके दरमियान डिस्टेंस होता है। ये सब कुछ डाटा में सेव होता है, और डाटा में अगर छेड़खानी, अल्लाह माफ़ करे, हो जाए तो भाई फिर
لوگوں کی جان مشکلات میں آ جاتی ہے، پریشانی میں آ جاتی ہے، اور شاید اسی فلائٹ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا۔ اب جب یہ سارا معاملہ نکل کر آیا کہ یار ایک سورج کی کرن کی وجہ سے پورا کا پورا سسٹم، پورا کا پورا طیارہ کنٹرول سے باہر ہو گیا، تب اس کمپنی نے اپنے تمام 6000 طیاروں کو ریکال بھیج دیا۔ اب آپ کہیں گے ریکال کیا ہوتا ہے؟ جناب کوئی بھی بڑی کمپنی ہوتی ہے، کوئی بھی پروڈکٹ بناتی ہے، لیٹ سپوز آپ نے کسی کمپنی کی کوئی گاڑی خریدی، ٹھیک ہے، آپ نے آج سے 6 سال پہلے وہ گاڑی خریدی تھی، فرض کریں 2020 کا ماڈل لیا، 2019 کا ماڈل آپ نے لیا، اچانک اس کمپنی کو لگا کہ یار ایک گاڑی کے اندر فالٹ آیا ہے، ٹھیک ہے، وہ فالٹ کسی بھی چیز کا ہو سکتا ہے، اور یہ فالٹ کی وجہ سے گاڑی کھڑی ہو سکتی ہے، رک سکتی ہے، تو وہ تمام گاڑیوں کو ریکال بھیج دے گا کہ آپ فری آف کاسٹ آ کے یہ پارٹ ریپلیس کرا لیجئے، کیونکہ یہ پارٹ مینوفیکچرنگ فالٹ آیا ہے، اسے ریکال کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ٹرمنالوجی ہوتی ہے جو یوز کی جاتی ہے بہت ساری جگہوں پہ، مطلب یہ مینوفیکچرنگ کوئی فالٹ آ گیا ہے جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے، ہوا نہیں ہے، کیونکہ ایک آدھ گاڑی میں آیا تو ان کو لگا کہ یار تمام گاڑیوں میں بھی آ سکتا ہے، تو اس وجہ سے وہ ایک ریکال بھیج دیتے ہیں کہ آپ آئیے اور یہ پارٹ کو ریپلیس کروا لیجئے۔ یہ معاملہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اس جو جہاز بنانے والی کمپنی ہے، اس نے اپنے تمام 6000 جہازوں کو ریکال بھیج دیا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہوگا، سافٹ ویئر ان کا نیا ڈالا جائے گا، کچھ چیزیں ہو سکتا ہے فزیکلی کمپوننٹس بھی تبدیل کیے جائیں، لیکن آپ یہ سوچئے، میں جو بھی یہ ساری چیزیں دیکھ رہا تھا، پڑھ رہا تھا، تو مجھے ایک چیز کی حیرت ہونے لگی کہ ایک سورج کی کرن کی وجہ سے انسان اتنا بے بس ہو گیا، ایک سورج کی کرن کی وجہ سے۔ حالانکہ ٹیکنالوجی ہر چیز میں مہارت حاصل کی ہوئی ہے، ہر چیز میں آپ نے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ نے اس دنیا سے بھی، کہتے ہیں نا کہ آپ نے ہر طرح کے راز سے آپ واقف ہو چکے ہیں اس دنیا سے، لیکن ایک قدرتی عمل جو ہوتا ہے نا، سورج کی ایک کرن نے ایسا لگا کہ شاید سب کچھ آپ کو پیچھے کر کے رکھ دیا۔ دس از لائف، آنیسٹلی دس از لائف، یہ معاملہ۔ اور یہ مجھے ایسا لگتا ہے، آپ بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں، کہ یہ ایویشن کی دنیا کی سب سے بڑی خبر ہے، ایویشن کی دنیا کی، کیونکہ ایسا ہوتا نہیں ہے کہ 6000 کے قریب جو طیارے ہیں ان کو اچانک گراؤنڈ کر دیا جائے اس خدشے کے پیش نظر کہ جناب ان کے اندر کوئی فالٹ آ سکتا ہے، اور اس فالٹ کی وجہ سے جناب کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ پوری دنیا کے اندر نا جو سفر سب سے زیادہ محفوظ تصور کیا جاتا ہے، وہ کون سا سفر ہوتا ہے آپ کی نظر میں؟ آپ کو لگتا ہوگا گاڑی کا سفر سب سے زیادہ محفوظ ہوتا ہوگا، کچھ لوگوں کو لگتا ہوگا پانی کا سفر تو کوئی نہیں محسوس کرتا ہوگا، کیونکہ لوگوں کو خوف بھی ہوتا ہے۔ سب سے زیادہ محفوظ ترین سفر جو محسوس کیا جاتا ہے، جو ریکارڈ کیا گیا ہے، وہ ہوائی جہاز کا ہے۔ گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ کو لے کے، یا پانی کے جہاز کے ڈوبنے کے معاملات کو لے کے، ٹرین کے حادثات کو لے کے، سب سے زیادہ جو سیفسٹ، سب سے زیادہ محفوظ ترین سفر جو محفوظ کیا گیا ہے، پتہ لگایا گیا ہے اس سے، ریکارڈ سے، وہ یہ ہے کہ جناب ہوائی جہاز کا سفر ہوتا ہے۔ اس کے باوجود جناب دیکھیے پچھلے 2 سال کے دوران کتنے حادثات پیش آئے، کتنی چیزیں پیش آئی۔ خیر جناب، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت جناب، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، انفارمیٹیو لگی ہے، تو سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا، اور اگر کوئی بات کرنا چاہیں، کوئی کامنٹ کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا۔ انفیکٹ اگر آپ برطانیہ میں رہتے ہیں، کینیڈا میں رہتے ہیں، کسی بھی بیرون ملک کنٹری میں رہتے ہیں، پاکستانی ہیں، اور کوئی بھی اپنا واقعہ شیئر کرنا چاہیں، آپ مجھے ٹک ٹاک پر، انسٹاگرام پر، فیس بک پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔